अस्सलाम वालेकुम। नेक्स्ट टॉपिक है वर्ड टोकनाइजेशन। सबसे पहला स्टेप जब भी हमने नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग का टास्क परफॉर्म करना है तो उसमें हमें अपने वर्ड्स को टोकनाइज करना है और टोकनाइजेशन के बाद उस पर डिफरेंट तरह की नॉर्मलाइजेशन परफॉर्म करनी है और इसके साथ साथ अपने पूरे डॉक्यूमेंट को या कॉर्पस को डिफरेंट सेंटेंसेस में डिवाइड करना है। ये तीन बेसिक स्टेप्स हम आमतौर पर परफॉर्म करते हैं। फर्स्ट वन इज टोकनाइजेशन, देन नॉर्मलाइजिंग वर्ड फॉर्मेट, थर्ड है सेंटेंस सेगमेंट। आज के टॉपिक में और नेक्स्ट में हमारा जो फोकस होगा दैट इज वर्ड सेगमेंटेशन। एक जो बहुत सिंपल अप्रोच हो सकती है वर्ड्स को टोकनाइज करने में, वर्ड्स को सेगमेंट करने में, कि आप स्पेस की बेस पे वर्ड्स को टोकनाइज करते जाएं। वो किस तरह कि अगर आपके पास ये इनपुट आ रही है तो आप सिंपल स्पेस की बेस पे कहेंगे ये एक टोकन है, ये दूसरा टोकन है, ये तीसरा टोकन है, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां। तो आप एक सिंपल सा टोकनाइजर बिल्ड कर सकते हैं। लेकिन चैलेंज ये है कि आपके पास अगर यहाँ पे मैं फुल स्टॉप लगा दूं तो देन खाली स्पेस तो काम नहीं करेगी। अब आप क्या करना पड़ेगा? अब आपको कोई ऐसा मैकेनिज्म डिफाइन करना पड़ेगा कि ये जो डॉट है ये अलग हो जाए और ये अलग टोकन हो जाए और ये अलग टोकन हो जाए। फिर अगर कहीं पे कोमा आ गया तो अगेन उसको भी आपको रिमूव करना पड़ेगा या सेपरेट करना पड़ेगा। अब अगर हम इस एग्जांपल को देखें, ये जो यहाँ पे लिखा है इसमें भी अरेबिक, देन कोमा, फिर ये कोमा आ रहा है, अब ई सी टी डॉट। तो अब आप क्वेश्चन ये राइज होगा कि ये ई सी ई टी सी अलग टोकन है और ये डॉट अलग टोकन होगा और ये कोमा अलग टोकन होगा, या ई टी सी ये एक टोकन है। सो आप ब्लाइंडली भी इस स्पेस की बेस पे वर्ड्स को टोकनाइज नहीं कर सकते। तो यूनिक्स में स्पेस बेस्ड टोकनाइजेशन इम्प्लीमेंटेड है, इसको आप खुद एक्सप्लोर कर लीजिएगा। तो यहाँ पे वही चीज़ है कि कांट जस्ट ब्लाइंडली रिमूव पंक्चुएशन। पंक्चुएशन को भी हम इस तरह रिमूव नहीं कर सकते कि अगर हम सिंपल डॉट और कॉमा और उसकी बेस पे करें तो अब यहाँ पे एम और पी और एच ये तीन टोकन आ जाएंगे, या पी एच डी है तो ये इस तरीके से हो जाएगा, एंड सो ऑन। सिमिलरली प्राइसेस के केस में अगर आप 44.55 है तो अगर आप कहें कि अच्छा ये तो फुल स्टॉप आ रहा है तो ये अलग टोकन है और ये अलग टोकन हो जाए, तो आप इस तरह नहीं कर सकते। सिमिलरली डेट के केस में आप देख सकते हैं यूरल्स हैं, तो टोकनाइजेशन एक चैलेंजिंग काम है। अब आप यूरल के केस में आप चाहेंगे कि ये एक टोकन हो, सिमिलरली हैशटैग के केस में आप ये एक टोकन चाहेंगे, ईमेल एड्रेसेस में आप इस पूरे को एक टोकन एक्सट्रैक्ट करना चाहेंगे। Similarly, tokenization में आमतौर पे a word that doesn't stand on its own. So जो क्लेटिक क्या चीज़ है कि ये जो है इसको हम एनएलपी में क्लेटिक कहते हैं कि आर एंड वी आर। सो हमें टोकनाइजेशन में इस तरह की चीज़ों को भी रिजॉल्व करना होता है कि जो क्लेटिक्स हैं जो इंडिपेंडेंटली कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दे रहे, इसको ट्रांसफॉर्म करके इस फॉर्म में लेके आना, ताकि जब हमारे पास रिजल्ट्स या वर्ड सारे एक फॉर्म में आ जाएं तो उन पे जो भी एनएलपी टास्क परफॉर्म करना है वो किया जा सके। नेक्स्ट, ये भी आमतौर पे टोकनाइजेशन का पार्ट है कि उसने न्यूयॉर्क को सिंगल वर्ड ट्रीट करना या टू वर्ड्स के तौर पे ट्रीट करना। अब आप देखिए अगर आप एक नेम्ड एंटिटी रिकग्निशन एप्लीकेशन बिल्ड कर रहे हैं एनईआर की, कि आपने देखना है कि ये जो पर्सन नेम है, ऑर्गेनाइजेशन नेम है, लोकेशन नेम है, तो यहाँ पे आपको टू वर्ड्स को एज अ सिंगल वर्ड करना है। सिमिलरली अगर आप मशीन ट्रांसलेशन की एप्लीकेशन बिल्ड कर रहे हैं कि इस लैंग्वेज को एक लैंग्वेज से दूसरी लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना है, तो अब आप यहाँ पे न्यू और योर को अलग अलग ट्रांसलेट करेंगे तो वो सेंस नहीं आएगा, जबकि ये एक वर्ड कंसिडर करते हुए इसको ट्रांसलेट करेंगे तो वो सही ट्रांसलेट होगा। तो इस तरह के चैलेंजेस भी हमें फेस करने पड़ सकते हैं। ये चैलेंजेस सिर्फ इंग्लिश में नहीं है, उर्दू लैंग्वेज में भी इसी तरह के चैलेंजेस आ सकते हैं, बल्कि इससे ज़्यादा चैलेंजेस हैं। अगर मैं उर्दू लैंग्वेज की बात करूं
تو یہاں پہ آپ دیکھیے کہ اردو بازار میں ایکچولی یہ 3 ورڈ ہے، اور اگر ہم اس کو ٹائپ کریں اردو میں تو یہ وداؤٹ اسپیس ٹائپ ہو جائیں گے، کہیں کسی بھی ورڈ میں مجھے ٹائپ نہیں کرنا اور یہ اس طرح ہی نظر آئیں گے. جبکہ ہمیں اگر پری پروسیس کرنا ہے اسپیس کی بیس پہ تو یہاں پہ تو اسپیس ہے ہی نہیں. البتہ اگر میں یہاں پہ میں کے بعد اسپیس اردو بازار اور گیا، بلکہ یہاں پہ میں نیٹ کر کے لکھ دیتا ہوں. اگر میں یہاں پہ ہے میں اردو بازار گیا، آپ اگر اس کو ٹائپ کریں تو آپ دیکھیے کہ اگر آپ میں اور اردو میں اسپیس نہیں ڈالیں گے نا تو یہ بن جائے گا مناردو. تو یہاں پہ ایٹ دا ٹائم آف ٹائپنگ یوزر کی کیونکہ ریڈیبلٹی افیکٹ ہوتی ہے تو یوزر ایٹ دا ٹائم آف ٹائپنگ مسٹ اسپیس ڈالتا ہے. لیکن اگر آپ اردو بازار گیا اس میں اسپیس ڈالیں یا نہ ڈالیں تو آپ کے پاس ریڈیبلٹی افیکٹ نہیں ہو رہی، کیونکہ اردو میں ہمارے پاس کچھ کریکٹرز ہیں جن کو ہم جوائنر اور نان جوائنر کہتے ہیں، اس کی وجہ سے شیپ چینج ہوتی ہے. تو اس طرح کے اس طرح کی پرابلمس کی وجہ سے جو اردو میں ورڈ ٹوکنائزیشن ہے یا ورڈ سیگمنٹیشن ہے وہ اور زیادہ چیلنجنگ ہے. نیچرل لینگویج ٹول کٹ NLP کی لائبریری ہے پائتھن میں. اس میں جو ٹوکنائزیشن امپلیمنٹ ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ انہوں نے تھرو ریگولر ایکسپریشن ایک ٹوکنائزر امپلیمنٹ کیا ہے، اور اس کے تھرو اب وہ دیکھیں دیٹ US سے پوسٹر پرنٹ کاسٹ ہے، تو جو ریگولر ایکسپریشن انہوں نے امپلیمنٹ کر لی اور اس کے تھرو جب انہوں نے ٹوکنائز کیا تو US سے ٹھیک ٹوکنائز ہو گیا. اور باقی ورڈس اس میں بھی کچھ ایشوز ہیں، لیکن بائی اینڈ لارج آپ دیکھ سکتے ہیں کہ تھرو ریجیکس جو ٹوکنائزیشن ہے وہ کتنے بہتر ریزلٹس دے رہے ہیں. عام طور پہ کچھ ایسی لینگویجز بھی ہیں جہاں پہ تمام کے تمام ورڈس کٹھے لکھے جا رہے ہیں وداؤٹ اسپیس، لائک چائنیز، جیپنیز، تھائی. اس کیس میں ایسی لینگویجز میں بھی جو ٹوکنائزیشن ہے وہ ایک چیلنجنگ ٹاسک ہے، لیکن وہاں پہ جو لانگیسٹ میچنگ سب اسٹرنگ الگورتھم کے تھرو ریزلٹس کافی اچھے آ جاتے ہیں. سو ٹوکنائزیشن اگر آپ وہاں پہ نہ کریں تو اس میں چیلنجز آ جائیں گے. تو یہاں پہ چائنیز ہی کی ایگزامپل دی ہے کہ وہاں پہ اٹ سیلف ہر ایک جو کریکٹر ہے یا وہ ایک میننگ فل میننگ ریپرزینٹ کر رہا ہے اور اس کا کچھ نہ کچھ میننگ ہے. جس طرح اگر آپ اس سینٹینس کو دیکھیں کہ اس کی جو ٹرانسلیشن ہے یہ ریپرزینٹ کر رہا ہے کہ جو میننگ ریچز دا فائنل، اور اس میں ہمارے پاس 3 ورڈز بھی آ سکتے ہیں. اگر وہ اس طریقے سے ٹوکنائز بھی ہو سکتے ہیں جس کی انٹرپریٹیشن یہ آ جائے گی. 7 کریکٹرز پہ بھی یہ ٹوکنائز ہو سکتے ہیں اور جس کی ٹرانسلیشن یہ ہے. لیکن چائنیز کے لیے بھی انہوں نے ٹوکنائزر بلڈ کیا ہوا ہے جس کے ریزلٹس کافی انٹرسٹنگ ہیں اور کافی اچھے ہیں. سو ابھی تک جو ہم نے ٹوکنائزیشن کی اپروچز دیکھیں وہ تھیں سمپل رول بیسڈ. عام طور پہ ہم اسٹینڈرڈ مشین لرننگ الگورتھم بیسڈ یا سیکوینس ماڈل بیسڈ یا نیورل نیٹ ورک بیسڈ الگورتھم کے تھرو بھی اپنے مشین لرننگ ماڈل بلڈ کر سکتے ہیں اور ان کی بیس پہ اپنے ٹوکنائزر بلڈ کر سکتے ہیں جو کہ ڈفرینٹ پرابلمس کو سالو کر رہے ہیں. اور میں آپ سے یہ چاہوں گا کہ آپ لانگیسٹ میچنگ الگورتھم کو جو چائنیز لینگویج میں امپلیمنٹ ہوا ہے اس کو لازمی دیکھیں تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو کہ یہ الگورتھم کتنا سمپل ہے اور اس کے ریزلٹس کتنے بہتر آ رہے ہیں. سو آپ کی کوئی کوشچن ہو کوئی کنفیوژن ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں. تھینک یو. اللہ حافظ.